कराची के इलाके अजीजाबाद बंगोरिया गोट में गत्ता फैक्ट्री में अचानक आग भड़क उठी। इतला मिलने पर फायर ब्रिगेड की 3 गाड़ियों ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। फायर फाइटर्स की जानिब से कूलिंग का अमल भी जारी है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे अदनान राजपूत से। अदनान, बताइएगा। जी बिल्कुल, ये अजीज़ाबाद का इलाका बंगोरिया गोट है, जहां गत्ता फैक्ट्री में आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया था। फायर ब्रिगेड की 3 गाड़ियां और एक वाटर टैंकर की मदद से आग पर काबू पा लिया गया है। कूलिंग का अमल जारी है। फायर ऑफिसर साथ मौजूद है, इनसे मज़ीद जान लेते हैं। बताइएगा। 1.5 घंटे की जद्दोजहद के बाद ये ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर, ये जो है ना मंजिला जो है ना ये फैक्ट्री है, इसके अंदर LPG सिलेंडर लगे हुए थे और दोनों ही फ्लोर पे जो है ना ये आग भरपूर थी। अल्हम्दुलिल्लाह KMC फायर ब्रिगेड के जो फायर फाइटर्स ने जानफेशानी का मुजाहरा करते हुए आग पे जो है काबू पाया है। ग्राउंड +1 ये फैक्ट्री बनी हुई है। आग पर मुकम्मल तौर पर काबू पा लिया। कूलिंग का अमल जारी है। कोई जानी नुकसान की भी इतला नहीं। हरीपुर में 15 रोज कबल अगवा होने वाली 5 साला आयत नूर की लाश पोस्टमार्टम के बाद लवाहिकीन के हवाले कर दी गई। बच्ची की लाश पुलिस ने मुल्जिमान की निशानदेही पर यूनिवर्सिटी रोड पर वेयर हाउस के कुएं से बरामद की। आयत नूर घर से खेलने निकली थी लेकिन वापस न आई। पुलिस ने बच्ची के वालिद की दरख्वास्त पर अगवा का मुकदमा दर्ज किया। दौरान तहकीकात CCTV फुटेज की मदद से आयत नूर के अगवा में मुलव्वस 5 मुल्जिमान की शनाख्त हुई, जिनमें से 3 को गिरफ्तार कर लिया गया। मुल्जिमान ने आयत नूर को ज्यादती के बाद लाश फेंकने का एतराफ़ किया। 2 मफरूर मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए कोशिशें जारी हैं। लाश हवाले किए जाने के बाद आयत नूर के लवाहिकीन और इलाका अवाम ने बच्ची की लाश GT रोड पर रखकर शदीद एहतजाज और इंसाफ की फराहमी का मुतालबा किया। पुलिस को हिना की लाश शावर से लटकी हुई मिली। सुसर ने फोन किया था कि घर में चोर घुस आए। RPO रावलपिंडी बाबर सरफराज ने कहा, खातून के कत्ल को खुदकुशी का रंग देने की कोशिश की गई। SSP इन्वेस्टिगेशन की सरबराही में टीम साइंसी बुनियाद पर तफ्तीश कर रही है। सुसर के खिलाफ कोई सबूत मिला तो गिरफ्तार किया जाएगा। ऐसे बहुत से पहलू हैं जिनको बताने से तफ्तीश पर असर पड़ सकता है। मीर रजा केस की तहकीकात के लिए जस्टिस उमर सयाल की सरबराही में जुडिशल कमीशन बना दिया गया। सिंध हुकूमत का नोटिफिकेशन जारी। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने जस्टिस उमर सयाल को कमीशन का सरबराह नामजद किया। कमीशन मीर रजा की मौत के असल हकाइक और हालात का जायजा लेगा। मीर रजा के वालिद ने तहकीकात के लिए GIT बनाने का मुतालबा कर दिया। लाड़काना के सरकारी स्कूल में मुबैना शराब नोशी की वीडियो वायरल। प्राइमरी टीचर मुअत्तल। तालीमी अफसरान ने तहकीकात का हुक्म दे दिया। DEO प्राइमरी एजुकेशन लाड़काना अनीसुर रहमान जलबानी के मुताबिक गवर्नमेंट बॉयज प्राइमरी स्कूल लाल बख्श बुगटी में तैनात टीचर सुदूर बुगटी को मुअत्तल कर दिया गया है। वाक़े की मजीद तहकीकात के लिए कमेटी तश्कील दे दी गई है। वीडियो में नजर आने वाले अमल और वाक़े की असल सूरत हाल का तयन तहकीकात मुकम्मल होने के बाद किया जाएगा। पंजाब के मेडिकल हॉस्टल्स में गैर कानूनी रिहाइश के खिलाफ क्रैकडाउन। किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी डॉक्टर्स हॉस्टल में वार्डन का अचानक दौरे के डॉक्टर्स हॉस्टल के 4 कमरों में मुबैना गैर कानूनी रिहाइश का इंकशाफ हुआ है। छापे के वक्त 4 कमरों में मौजूद अफराद फरार हो गए। गैर कानूनी रिहाइश पर 4 कमरों की अलॉटमेंट मंसूख कर दी गई। पंजाब के वजीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक का कहना है, हॉस्टल्स में सिर्फ कानूनी अलॉटमेंट रखने वालों को रहने की इजाजत होगी। गैर मजाज रिहाइश और हॉस्टल के गलत इस्तेमाल के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रहेंगी। अमरीकी सुप्रीम कोर्ट का इलेक्शन से मुतालिक सदर ट्रंप के हक में बड़ा फैसला आ गया। सदर ट्रंप को डाक के जरिए वोटिंग के कवायद में तब्दीलियों की इजाजत मिल गई। सुप्रीम कोर्ट ने 3-6 से सदारती हुक्म के खिलाफ वफाकी अदालत का फैसला मुस्तरद कर दिया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक सदर ट्रंप ने डाक के जरिए वोटिंग के अमल में बड़ी तब्दीलियों का हुक्म जारी किया था। सदारती हुक्म में डाक के जरिए वोटिंग के लिए अहल वोटर्स की वफाकी फहरिस्त तैयार करने का हुक्म दिया था। डेमोक्रेटिक रियासतों का इल्जाम था कि सदर ट्रंप का एग्जीक्यूटिव ऑर्डर इंतखाबी अमल में मुदाखलत है। पाकिस्तानी निजात रिपब्लिकन साजिद तारड़ इसी पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। साजिद साहब, अमरीकी सुप्रीम कोर्ट का इलेक्शन से मुतालिक सदर ट्रंप के हक में बड़ा फैसला आ गया है और अब सदर ट्रंप को डाक के जरिए वोटिंग के कवायद में तब्दीलियों की भी इजाजत मिल गई है, कैसे देख रहे हैं? देखें, डोनाल्ड ट्रंप साहब 2020 के इलेक्शन में एक बड़ी तादाद अमेरिकन की ऐसी है जो समझती है कि वो इलेक्शन चोरी किए गए थे, क्योंकि उस वक्त कोविड का पीरियड था और डेमोक्रेट पार्टी ने जहां जहां डेमोक्रेट गवर्नर या मेयर्स मौजूद थे इस चीज को उन्होंने अब्यूज किया। तो मेरे ख्याल में दूसरा सबसे बड़ी बात है इस वक्त भी सेव अमेरिका बिल, प्रेसिडेंट ट्रंप का बिल है जिसमें एक बहुत बड़ी अमेंडमेंट करने की जरूरत है। अभी तक अमेरिका के अंदर डेमोक्रेट पार्टी समेत बगैर आइडेंटिफिकेशन के वोट डालने पर वो जोर देते हैं, जो कि बहुत ज्यादती है। तो मेरे ख्याल में अमेरिका के अंदर डेमोक्रेटिक वैल्यूज की डिक्लाइन को बचाने के लिए, जमहूरियत को बचाने के लिए बहुत जरूरी है
کہ اس کے اقدامات کیے جائیں. یہ ایک بڑا اچھا فیصلہ ہے کیونکہ 2020 کے اندر اس میں بڑی بے ضابطیاں نوٹ کی گئی تھیں. تو میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑی وکٹری ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے اور ریپبلکن پارٹی کے لیے اور جمہوریت کے فیوچر کے لیے. ٹھیک ہے، ساجد تارڑ ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا شکریہ. خبر دیں گے کراچی سے. جشن عید میلاد النبی پر شہر بھر میں مختلف مجالس، جلوسوں اور ریلیوں کا انعقاد ہوگا. 11 اور 12 ربیع الاول کو بھاری ٹریفک کا شہر میں داخلہ ممنوع. ٹریفک پولیس کے مطابق 25 اور 26 اگست کو بھاری گاڑیوں کے شہر میں داخلے پر پابندی ہوگی. پابندی شہریوں کی سہولت اور ٹریفک کی روانی برقرار رکھنے کے لیے کی گئی ہے. تفصیلات جانیں گے نمائندہ خصوصی نذیر شاہ سے. جی نذیر. بالکل دیکھا، جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر شہر بھر میں مختلف مجالس، جلوسوں اور ریلیوں کے انعقاد کی. جیسے 11 اور 12 ربیع الاول جو 25 اور 26 اگست کو ہوگا، اس میں بھاری گاڑیوں کے شہر میں داخلے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے. اور ٹریفک پولیس کے مطابق پابندی کا فیصلہ شہریوں کی سہولت اور ٹریفک کی روانی برقرار رکھنے کے لیے کیا گیا ہے. اور گڈس ٹرانسپورٹ، ڈمپرز، واٹر ٹینکر اور ہیوی ٹرکس بھی شہر میں داخل نہیں ہو سکیں گے. منی ٹرک سمیت دیگر بھاری گاڑیوں پر بھی پابندی کا اطلاق ہوگا. اس حوالے سے ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن اور بھاری گاڑیوں کے مالکان کو پابندی پر عمل درآمد کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے. ٹریفک پولیس حکام کا کہنا ہے کہ 11 ربیع الاول سے 12 ربیع الاول کی شب تک بھاری گاڑیاں شہر کے اندر چلانے سے گریز کیا جائے اور جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوسوں اور ریلیوں کے بعد ٹریفک انتظامات مزید جو مؤثر ہے وہ بنائے جائیں گے. جی نذیر شاہ اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ. لاہور میں صبح سویرے موسم شدید گرم ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق آج درجہ حرارت 39 ڈگری تک جانے کا امکان ہے. موسم کی صورتحال بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے خواجہ رمضان مجید. بالکل، لاہور سمیت پنجاب بھر میں گرمی کی لہر برقرار ہے. آج بھی صبح سویرے شدید گرمی اور حبس کا سلسلہ برقرار ہے. درجہ حرارت کی اگر بات کی جائے تو آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جائے گا. جو مونسون بارشوں کا سلسلہ تھا وہ آئندہ 2 سے 3 روز تک ختم ہو چکا ہے اور موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے. جبکہ آنے والے دنوں میں موسم میں واضح طور پر تبدیلی آنا شروع ہو جائے گی. اور ان 3 دنوں کی بات کی جائے تو ان 3 دن کے اندر موسم اسی طرح سے شدید گرم رہے گا. درجہ حرارت 39 سے 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. جی دریائے چناب کا کٹاؤ شدت اختیار کر گیا. گزشتہ 2 سال میں کٹاؤ سے ضلع مظفر گڑھ کے علاقے رنگپور کے موضع بہرام پور کی سینکڑوں ایکڑ اراضی گھر دریا برد ہو گئے. 60 کروڑ کی خطیر لاگت سے تعمیر، سپر بند اور سپر بندوں کے لیے جاری سالانہ کروڑوں کے مرمتی فنڈز جاری ہونے کے باوجود کٹاؤ مسلسل جاری ہے. علاقہ مکینوں کا وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس کا مطالبہ. مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے نوید فریاد ڈوگر سے. جی بالکل، دریائے چناب کا کٹاؤ موضع بہرام پور میں شدت کے ساتھ جو ہے وہ جاری ہے. دریا کا جو مین رنگپور سپر بند سے فاصلہ ہے وہ تقریباً 1200 فٹ جو ہے وہ باقی رہ گیا ہے. اس وقت جو ہے میں مین سپر بند پر موجود ہوں. یہ حفاظتی سپر بند 60 کروڑ کی خطیر لاگت سے محکمہ انار ترمیموں کی جانب سے بنایا گیا تھا اور سالانہ جو ہے اس کی مرمت کے لیے بھی کروڑوں روپے کے فنڈ جاری کیے جاتے ہیں. اس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ جو موضع بہرام پور کی باقی ماندہ اراضی اور خاص طور پر جو رنگپور کینال کا مین سپر بند ہے اس کو دریائی کٹاؤ سے بچایا جا سکے. اس پہ پتھر ڈالے اور اس کی مرمت کرنے کے باوجود دریائی کٹاؤ جو ہے مسلسل جاری ہے اور اب تک جو ہے آدھے سے زیادہ موضع بہرام پور جو ہے وہ دریا برد ہو چکا ہے. انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے. انہوں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ جتنے فنڈ اس حفاظتی سپر بند کو بچانے کے لیے جاری کیے جا رہے ہیں ان سے چھوٹے چھوٹے سپر بند بنائے جائیں تاکہ جو باقی ماندہ اراضی ہے، لوگوں کے گھر ہیں، سکول ہیں، قبرستان ہیں، وہ دریائی کٹاؤ سے بچ سکیں. جی برطانوی حکومت کے تعاون سے پنجاب اور کے پی میں 2 لاکھ بچوں کی تعلیمی استعداد بہتر بنائی گئی. پنجاب اور کے پی میں 35,000 آؤٹ آف اسکول بچے اسکولوں میں واپس آئے ہیں. 500 سے زائد سرکاری اسکولوں میں تعلیمی پروگرام مکمل کیا گیا. برطانوی ہائی کمیشن کے مطابق پنجاب اور کے پی کے 400 اسکولوں میں تعلیمی سہولتیں بہتر بنائی گئیں. پروگرام میں بچوں کی تعلیمی سطح کا جائزہ، ہدفی تدریس اور اساتذہ کی کوچنگ شامل تھی. برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے کہا، اساتذہ بچوں کے تعلیمی نتائج بہتر بنانے میں مرکزی کردار ادا کرتے ہیں.